दुनिया, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ चाय और गपशप। आज जो मैंने दो सखियाँ, जो दो हसीनाएं बुलाई हैं, एक माउंटेनियर है, दूसरी आर्टिस्ट हैं, तो मैं चाहती हूँ कि आपसे भी उनका ज़रा इंट्रोडक्शन करवाऊँ, उनके बारे में जानें, उनके लाइफस्टाइल के बारे में जानें। सो लेट्स वेलकम उज़मा एंड कुदसिया। कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह से ग्लो कर रहे हैं आप दोनों, ग्लो कर रहे हैं। वैसे लाइटों का भी कमाल है, लेकिन आप खुद भी बड़ी हसीन है। थैंक यू सो मच। सो कैसी गुजर रही है लाइफ, कैसी जा रही है? लाइफ बहुत फिट जा रही है। थैंक यू सो मच कि आपने चाय पे हमें इनवाइट किया। बस मैंने सोचा कि कुछ फिटनेस के ऊपर और कुछ कलर्स पे बात की जाए, तो हमने पेंटर और माउंटेनियर बुलाई हैं इसीलिए। सो मुझे बताइए, मतलब मेरे व्यूअर्स जानना चाहते हैं कि जब माउंटेनियर बनते हैं, या ये जो ख्याल होता है पीछे कि मुझे पहाड़ चढ़ने, लड़कियों के लिए थोड़ा सा मुश्किल नहीं होता? ये डिफिकल्ट है ना, काफ़ी डिफरेंट प्रोफेशन है, बिल्कुल डिफिकल्ट एंड डिफरेंट। इसके लिए मेरे ख्याल से पैशनेट होना ज़्यादा ज़रूरी है। क्या चीज़? जी, इसके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट होना चाहिए, ज़रूरत है। और इसके लिए एक जुनून, जैसे किसी भी आप शोबे में जाएं, डॉक्टर है या कोई पेंटर है, कोई आर्टिस्ट है, तो जितना उसके अंदर जुनून होगा, पैशन होगा, वो उतना ही ऊपर जाएगा। तो जुनून और शौक की भी बात होती है। हाँ, और ये वही बात, इसको शौक नहीं कह सकते। ताल्लुक कहाँ से पीछे से मुझे बताओ जरा। जी, पेशावर से। पेशावर से? और पहाड़ वैसे ही बचपन से पहाड़ देखती आ रही होगी, है ना? जी, पहाड़ों से बहुत ज़्यादा मुझे लगाव सा है, और बहुत अच्छा लगता है नेचर के पास जाकर। आप नेचर को एंजॉय करते हो, और फिर जितने भी आपको चैलेंजेस आपको फेस करते हो, तो उसमें जो मुझे मज़ा आता है चैलेंज को एक्सेप्ट करने, उसको फेस करने में, आई कैन सी दैट। वो एनर्जी जो है ना, वो स्ट्रेंथ एंड एनर्जी वो नज़र आ रही है। मेरा ख्याल है आपसे तो ना ही पूछोगे कभी बाहर चाहिए। नहीं, एज फार एज मैं यहाँ पे बैठी हुई हूँ, दो फिटनेस गुरुज बैठे हैं, उनके दरमियान में मुझे लगता है बस नेक्स्ट अगर मैं आई यहाँ पे, तो आई थिंक आई एम गोइंग टू बी वन ऑफ यू। तो बड़ी इंस्पिरेशन हुई मुझे आप लोगों से मिलके, बड़ा लाइक। नहीं तो मैं वही सोची मैं क्या पूछूं, पहाड़ों से और फिटनेस से तो हम निकल आए हो। मैं ये पूछती हूँ कि आप पहाड़ों की खूबसूरती के बारे में बात करिए। आप तो वो खूबसूरती कैनवस में उतारती है ना जनाब। हम वो खूबसूरती कैनवस पे उतारते हैं, और हम उसको आप तो वहां से आ जाते हैं अपने ज़हन में रख के, और हम उसको ज़हन में रख के कैनवस पे उतारते हैं, और उस खूबसूरती को देर तक लोगों को आर्टिस्ट लोग हैं भाई, आर्टिस्ट लोग हैं, जाहिर सी बात है, ऐसे ही होना है ना फिर। तो कुछ क्या चीज़ थी जो पीछे से ट्रिगर की? जैसे वो बता रही बचपन से वो पहाड़ों में रही और सारा कुछ ना, तो बचपन से इंस्पिरेशन या कोई चीज़? वाज लाइक व्हाट कैन यू से, मेरी एक टीचर थी, she put the colors on the canvas, वो रंगों के साथ खेलना। एक दफ़ा उन्होंने, हमारी क्लास थी, उन्होंने बोला कि जब once you go from school, घर जाओ तो आसमान पे देखना कितने रंग नजर आते हैं। वो खूबसूरत बात है। नॉर्मली हम लोग को नीला रंग नजर आता है, पर जो आर्टिस्ट होता है, या आप भी आज जाइएगा घर, देखिएगा आसमान पे कितने रंग नजर आते हैं, तो उसमें हमें हरा भी दिखा, लाल भी दिखा, पर्पल भी दिखा, काला भी दिखा, सिर्फ नीला नहीं दिखा। तो वो आर्टिस्ट की नजर होती है। वो जो है ना, वो हम लोग कैनवस पे उतारते हैं, वो रंग, वो जो है नेचर को तो हम वैसे नहीं दिखा सकते जैसे अल्लाह पाक ने बनाया, पर हम लोग अपनी नज़र से जिस तरह हमें दिखता है वो। तो मेरे ख्याल से आर्टिस्ट की अपनी नज़र खूबसूरत होनी बहुत ज़रूरी है। हाँ, जैसे अब मैं घर जाके बनाऊंगी दो खूबसूरत, एक खूबसूरत लड़कियां बनाऊंगी पेंटिंग, और ज़रूर आप लोगों को मे बी दिखाऊंगी। थैंक यू सो मच। लेकिन मतलब अगर इंसान खुद से पॉजिटिव है, देखने का अंदाज और अंदर से खूबसूरत है, तभी तो वो कैनवस पे भी खूबसूरती उतारेगा ना। तो क्या चीज़ ज़्यादा, मतलब नेचर ज़्यादा पेंट करती हो या एब्स्ट्रैक्ट आर्ट है? स्टार्ट जब किया था वैसे तो मैं पोर्ट्रेट्स बनाती थी, तस्वीरें, जैसे अभी आप दोनों को देख रही हूँ। वंस आई विल गो होम तो मैं एक एब्स्ट्रैक्ट तैयार कर लूंगी, ठीक है। पोर्ट्रेट, हाँ, पोर्ट्रेट हमें देख के, हाँ, वो इम्प्रेशनिज्म में आ जाती है, जिस तरह के भी यहाँ पे काफी डिस्प्ले हुई है, ये भी बड़ी, ये दीज आर कॉल्ड इम्प्रेशनिज्म, ये रियलिस्ट। तो वो जो है पोर्ट्रेट से स्टार्ट हुआ, और आई स्टार्टेड अर्निंग फ्रॉम लाइक आई डोंट नो व्हेन 13 इयर्स। यार तुम लोग बहुत कमाते हो पेंटर भाई, बहुत महंगी महंगी पेंटिंग्स होती हैं इनकी। मुझे ये एक इख्तिलाफ है यार, एक पेंटिंग को हाथ लगाने के भी 20-25 हज़ार मांग लेते हैं ये लोग। हमारी हार्ट, सोल, माइंड होता है उस पेंटिंग में, उस कैनवस पे। हम लोग सिर्फ रंग नहीं डालते, उस कैनवस पे हम लोग अपनी सोच, आपकी रूह, एवरीथिंग इन दैट। वो हमारा हर पेंटिंग हमारा एक मास्टरपीस होता है। लोग कहते हैं एक आर्टिस्ट था, एक यूरोपियन आर्टिस्ट था, वो
اپنی ایک ماسٹر پیس کا اس کا انتظار کر رہے تھے. ہی گاٹ سک, وہ ہاسپٹلائز ہوا, تو وہ ایک ونڈو سے باہر دکھتا رہتا تھا. آرٹ سے ریلیٹڈ میں بھی ہوں, مجھے بھی بہت شوق ہے. تو تم نے کیا پتھروں پہ ڈرائنگ کی ہوگی وہاں پہ بیٹھ کے جو سنو ہے اس کی شیپس کو میں امیجن کرتی تھی کہ یہ ڈک شیپ ہے, یہ ہیومن سنو مین اسکلپچرز بنتے ہیں بچپن میں کتنے ہم نے بنائے یار, بالکل بہت خوبصورت. اٹس اے فارم آف آرٹ. یہ تو سینڈ پہ بھی آرٹ ہوتا ہے نا, سینڈ پہ بھی آرٹ ورک ہوتا ہے. وہ تو آرٹ تو میرے خیال سے جو لوگ آرٹسٹ ہیں نا وہ تو پانی پہ لہروں پہ بھی بیٹھ کے بنانا شروع ہو جاتے ہیں. وہ الگ بات ہے پانی کی لہروں پہ وہ دل بنتا ہے A+R ایسے سمجھتے ایک دل میں تیر گھسا ہوا ہوتا ہے. اچھا یہ والی آرٹ پاکستان میں بہت زیادہ ہے, پتھروں میں بھی بڑی آرٹ ہوتی ہے, ٹریز پہ بھی ہوتا ہے اور ہارٹ شیپ. بالکل بالکل بالکل. مطلب ہم یہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آرٹسٹ جو گزرتے آرٹسٹ ہیں وہ یہ A+ اور دل گردے پھیپڑے وہ ہر نارمل سٹیزن کا آرٹ ہے. وہ آرٹسٹ کا بھی کہہ سکتے ہیں, ہر نارمل سٹیزن کی دل کی آواز ہے جو خود سے. مجھے ایک بات بڑی پسند آئی لاہور میں, جو کہ وہ تھیں والس تھیں, اس پہ وہ خامہ خواہ کے ایڈورٹیزمنٹس تھے, تو انہوں نے اس کو پینٹ کر کے پراپرلی وہ آرٹ کیا. اور آپ کتنا اچھا انہوں نے وہ ایک انیشیٹو لیا. میرا خیال ہے ہمیں ہر جگہ ایسے ہی کرنا چاہیے. انفیکٹ اگر آپ کی گلی محلے میں بھی باہر کوئی ایسی خالی دیواریں ہیں تو آپ انہیں بجائے فضول کی چیزوں سے بھرنے کے کوئی ایسی آرٹ بنا سکتے ہیں نا, ایسا کچھ کرنا چاہیے. ڈونٹ یو تھنک سو؟ انسپریشن فار یوتھ, یہ یوتھ کے لیے بہت ایک انسپریشن ہے کہ ویسے ہی ہمارے ادھر اسٹارٹ ہوا تھا, ابھی بھی ہے. ویل کیونکہ جب ہم لوگ یوتھ کی بات کرتے ہیں, جب ہم اس کو لے کے چلتے ہیں تو بڑا وہ ہے ہمارے پاس, کافی دیتے ہیں آپشنز اور کافی ہماری کنٹری دے رہی ہے ان کو. اچھا بتائیں کوئی فنی سی پینٹنگ بنائی جس کو کر کے کہا یہ میں نے کیا بنا دیا, یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا, یہ کیا بن گیا مجھ سے. میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں. مجھے ایک اسائنمنٹ ملی, مطلب اٹ واز اے کسٹمائز پینٹنگ. آئی ہیڈ ٹو پینٹ سم ونز وائف. اوکے. اٹ واز اے ڈین آف ایک میڈیکل کالج کے ڈین تھے, بہت ہی سوفسٹیکیٹڈ ڈیسنٹ سے انسان. ان کی وائف بھی ویسی اسی طرح ہی تھی. تو انہوں نے اپنی وائف کو گفٹ کرنی تھی پورٹریٹ, اور انہوں نے مجھے کہا کہ تم بناؤ. اب انہوں نے اپنی فیوریٹ ترین کالے کپڑوں والی جوڑے والی نکال کے مجھے تصویر دکھائی. نے کہا کہ اس کو تم پینٹ کر لو. اب میں پینٹ کرنے بیٹھی, میں نے جیسے ہم بناتے ہیں ویسے اپنی طرف سے ہم لوگ جو آرٹسٹ کی نظر سے وہ جو ہوتی ہے نا خوبصورتی, وہ میں نے ڈالی. آنکھیں بھی ان کی انہانس کی, جس طرح جو جیسے میں کر سکتی تھی ایک پورٹریٹ میں نے کیا, میں نے دی. میں کہا اچھا اوکے اٹس پرفیکٹ. ہی لائکڈ اٹ ا لاٹ. نے کہا نہیں تو تصویر سے بہت اچھی بنا دی, تم نے تو بہت اچھی لگ رہی ہے, یہ ان کو اچھی لگیں گی. اچھا ان کی آپس میں لڑائی ہو گئی اس پورٹریٹ میں. ہی واز لائک نہیں میں تو تھوڑی ینگ دکھتی ہوں, یہ اس تصویر میں ایسے لگ رہی ہوں. میں نے کہا اچھا ایسی بات ہے, آپ پلیز آئیے, پلیز ڈو کم اوور, اور پھر آپ کی میں دوبارہ بنائی ہوں. نہیں میں اسی کو ہی ریڈو کیا. مجھے بتاؤ اس میں کبھی کوئی ایسا کچھ مزیدار سا واقعہ ڈیورنگ سائیکلنگ یا ماؤنٹینس پہ چڑھتے ہوئے کوئی آیا ہو, یا کسی نے آواز لگائی ہو دیکھو لڑکی جا رہی ہے ماؤنٹینس میں, لڑکی چڑھ رہی ہے؟ اصل میں جب میں نے اسٹارٹ کی تھی تو پاکستان سے فیمیل تو تھی ہی نہیں بالکل. اور تم نے کیا قائد اعظم کے زمانے سے اسٹارٹ کر دی تھی؟ میں نے 2015 سے اسٹارٹ کی تھی, لیکن میل بھی پاکستانی بہت کم تھے. ابھی بھی کم ہے, ابھی بھی کم ہے, فارنر زیادہ تھے. تو اکثر فارنرز اور لوکل بھی سمجھتے تھے کہ یہ کوئی فارنر آئی ہوئی ہے, پاکستانی نہیں ہے. لگتی بھی ماشاءاللہ پٹھان تو فارنر لگتی ہے نا. پاکستان سے کوئی فیمیل, اور وہ یہاں پر. تو جب میں اردو بولتی تھی تب ان لوگوں کو یقین آتا تھا کہ اچھا پاکستان سے, یہ نہیں میرا اپنا ملک ہے, مجھے اپنے ہی ملک میں اپنی پہچان بتانی پڑتی تھی. تو بہت خوشی ہوتی تھی سب کو مجھے دیکھ کے. پاکستانیوں کی جو نیچر ہے اٹ از ویری. جی فارن ایکسپیڈیشنز جو تھے کافی ہر ملک سے آئے ہوتے تھے, تو ان لوگوں کو بہت اچھا لگتا تھا کہ اس ملک میں فیمیل بھی آ سکتی ہے. اور ان کے لیے تو بڑا حیران کن ہو گئے نا, وہ بھی پشاور سے بائک بھی چلاتے ہیں, بائکرز بھی ہیں, رکشا بھی چلاتی ہیں, کریم چلا رہی ہیں. اب تو بھائی خواتین ہر چیز میں, فیمیلز کافی ہر چیز میں پازیٹیو اس کو پرسپشن چینج ہوا ہے لوگوں کا. خواتین کا بھی میرا خیال سے, لوگوں کا تو کیا, خواتین خود اس میدان میں آئی ہیں, تو میرے خیال سے سب سے پہلے تو وہ چلا رہی ہیں. انفیکٹ وہ ونس آئی سو کہ وہ پک اینڈ ڈراپ جو کرتے ہیں نا اسکول, جی اسکول سروسز بھی دے رہی ہے, اچھی بات ہے. تو کیا فیملی کی طرف سے کچھ ہرڈلز آئے کبھی کہ یار ہم
ہم پختون ہیں, کیا بات کر رہے تم, پہاڑ چڑھے گا تم, کیسی بات کرتا ہے پیچھے سے فیملی میں کافی وہ بولتے کوئی نہیں, لیکن پریشر تھوڑا سا ہے, انڈائریکٹلی سننے کو مل جاتی ہے. ہر ایک فیلڈ میں ہوتا ہے, لیکن بہت زیادہ پازیٹیو لیا سب نے اس کو, میری فیملی نے, فرینڈز نے, اور پاکستانی جو گورنمنٹ لیول سے بھی کافی اپریشیٹ کیا, انہوں نے مجھے انکریج بھی کیا. لیکن جو پیچھے سے جو بزرگ لوگ ہیں تھوڑا سا وہ, لیکن ان کو سنبھال لیتے ہیں ہم لوگ. بزرگ تو وہ اپنی اس ایک سوچ سے ہے نا جی, کہ آپ کو کوئی ہو نہ جائے, کوئی نقصان نہ ہو جائے, کوئی حادثہ نہ ہو جائے, تو اس وجہ سے وہ لوگ تھوڑا سا. یہ تو صحیح بات ہے. چائے ہے کہ ختم ہو گئی ہے؟ چائے ہے ابھی ہے, لیکن میری ختم ہو گئی ہے چائے. میں چاہتی ہوں کہ ذرا ریفل کروائیں, اور اتنی جو مزیدار گپ شپ چل رہی ہے نا اس کو کنٹینیو کریں. سو پلیز لیٹس ٹیک اے شارٹ منی منی سی بریک. بریک کے بعد واپس آئیں گے, گپ شپ کا سلسلہ یہیں سے شروع کریں گے. ویلکم بیک. میری چائے ہو گئی ہے ریفل. ابھی ہم آف کیمرہ بات کر رہے تھے کہ ایک فٹنس میں اور ایک ہیں پینٹنگس میں, آرٹس میں. دونوں جو فیلڈز ہیں وہ بہت زیادہ میوزک کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. سو میں جاننا چاہتی ہوں عظمیٰ کہ جب پہاڑ چڑھ رہی ہوتی ہیں, کبھی ہینڈس فری لگا کے اپنی پسند کے کوئی گانے سنیں, اور کون سا جانرا ہے جو زیادہ اچھا لگتا ہے؟ وہاں تو پشاور میں سب رباب وغیرہ بہت سنتے ہیں نا. جی بالکل. ایکچولی سائیکلنگ کرتے ہوئے میں ضرور سنتی ہوں سانگس, اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے. کون سے گانے جو میرے فیوریٹ سانگس ہیں وہی. کون سے فیوریٹ, وہی تو میں جاننا چاہ رہی ہوں. کون سے فاسٹ سانگ سنتی ہو, یا انسٹرومینٹل سنتی ہو, یا کون سے؟ پاکستانی زیادہ سنتی ہوں. پاکستانی سانگس کون سے؟ کافی جو ہمارے لوکل. بتانا نہیں عظمیٰ نے, ادھر ادھر بات گھما رہی ہے, گانے بتاؤ نا. عاطف اسلم بہت اچھا سنگر ہے. جی حدیقہ کیانی کو بہت سنتی ہوں, مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. کلچرل سا ان کے سانگ میں تو مجھے ہمیشہ ایک کلچرل سا ٹچ. اس کو بہن بولنے دو پہلے. گانے میوزک کے بیچ میں جمپ ان, لیکن میں چاہ رہی, میں اس سے اگلوانا چاہ رہی ہوں. گانا بتاؤ, گانے سانگس کبھی کچھ ہوتے ہیں کلاسیکل, کچھ فاسٹ, جو بھی چلتا ہے. میری ایک البم ہے جس میں وہ سارے. تم نے خود البم نکالا ہے یا کچھ البم بنایا ہوا ہے؟ ساؤنڈ کلاؤڈ میں سارا ایک لسٹ ہے, تو وہ چلتی ہے. لیکن ماؤنٹینس پہ میں کوشش کرتی ہوں کہ نیچر کے زیادہ کلوز رہوں. اس ٹائم جب ہم کیمپ میں ہوتے ہیں تو کنسنٹریشن نیچر ٹورڈز نیچر, اور اپنے اسٹیپس پہ اور بہت زیادہ کیئر کرنی پڑتی ہے. لیکن جب ہم کیمپ میں ہوتے ہیں تو ہم لوگ لوکل ڈرم اور پلیٹس کے ساتھ, اپنے پورٹرز کے ساتھ بجا کے اور پھر ڈانس کرتے ہیں. وہ سب لائیو میوزک پلے کرتے ہیں, اور سانگس بھی گاتے ہیں وہ لوگ, تو وہ ہم انجوائے کرتے ہیں تھوڑا سا اپنی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے. آپ جب پینٹنگ کرتی ہیں تو محترمہ پیچھے کیا چل رہا ہوتا ہے میوزک میں؟ جو بھی ہو اس ٹائم کا جو. اچھا, کبھی بنانے کچھ بیٹھ, یہ ایک بڑا امپورٹنٹ بات میں کرنا چاہ رہی ہوں, کبھی بنانے کے لیے کچھ بیٹھے ایبسٹریکٹ آرٹ یا کچھ اسٹرکچرل اور سم تھنگ لائک دیٹ, پیچھے سے گانا تمہارا کوئی فیوریٹ رومانٹک گانا چل گیا پیچھے سے, سم تھنگ لائک دیٹ, سو ایک دم نہیں, یہ نہیں میں یہ والا پینٹ کروں, یا پھر پینٹ کرتے کرتے کہیں سے کہیں کچھ پینٹ کر دیا, اس کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. اچھا, ایسا کچھ ہوا؟ ایسے ہوتا ہے کہ آرٹسٹ کو کہا جاتا ہے نا ہم لوگوں کو, کہ ہم لوگ جب ڈپریسڈ ہوتے ہیں, usually we don't listen to depressed song. I don't. وہ لوگ ہوتے ہیں سنتے ہیں, لیکن I don't. جیسے ہم لوگوں سے رنگ جو ہے نا وہ ڈرٹی کلرز لگنا شروع ہو جاتے ہیں. That's in our nature. I don't know. اگر پیچھے ڈپریس سانگ ہو, کچھ بھی, if we are depressed, if there is something going on, stressed ہو یا کوئی ایسی بات ہے, okay, تو میوزک ہمیں ہیلپ کرتا ہے ہمارے موڈ سوئنگس کو چینج کرنے میں. آرٹسٹ کے اپنے ایک موڈ سوئنگس ہوتے ہیں, ان کو ذرا لائن بلانے کے لیے یا اچھے طرف لے کے جانے کے لیے, پازیٹیو طرف, مے بی گڈ موڈس کی طرف. تو ہم لوگ سنتے ہیں میوزک, واٹ ایور از گوئنگ آن, انسٹرومینٹل کوئی بھی چل رہا ہے, گٹار, انسٹرومینٹل یا ویسے ہی, یا غزل شزل یا ایسا کچھ. sometimes instrumental, sometimes not, sometimes غزل as well. اور جو چل رہا ہوتا ہے it depends جو ہائپ کریٹ کر لے اس ٹائم. اچھا, سافٹ میوزک یا لاؤڈ, یا جیسے ایک ہوتا ہے نا ہیپننگ ڈک چک ڈک چکس والے سانگس, کون سے؟ ڈک چک والے تو I don't think so. No, but sometimes it suits on like اب جیسے ٹریولنگ کر رہے ہیں. نہیں, میں پینٹنگ کی بات کر رہی ہوں. ڈیورنگ پینٹنگ I don't listen to, because وہ ساری کنسنٹریشن ڈک چک پہ چلی جاتی ہے, پھر کلرس پہ کم ہو جاتی ہے. کلر سے ہم لوگ جب کنسنٹریٹ کر رہے تھے,
like there is something playing behind, but it's like not that high. It's like very slow or smooth smooth or something या अगर है भी classical, हाँ something है ना? classical, अच्छा maybe है। गिटार, हम लोगों में से एक कोई फ्रेंड बैठ जाती है, वो गिटार प्ले करते हैं, Guitar play बहुत करती ही है। रुबाब प्ले करते हैं। हम Oh, लोगों yes. में से लोग जो हैं मेरे कहाँ फ्रेंड्स से हैं। पीछे से बिलोंग करती हो? मैं KPK से, एबटाबाद से। अच्छा, मेरा भी From बैकग्राउंड Congo। थोड़ा बहुत वहाँ से है, लाइक अच्छा। पोर्शन, तो इसलिए मैं अच्छा। खुद भी थोड़ा थोड़ा पठान दिखता हूँ। अच्छा, नहीं हाँ दिखती तो है, दिखती है बिल्कुल। अच्छा, दूसरी मुझे एक इम्पॉर्टेंट बात, फैशन में मैं देख रही हूँ कि जो आर्टिस्ट होता है ना, वो कलर्स में भी घुसा हुआ होता है, वो म्यूजिक में भी घुसा हुआ होता है, वो फैशन में भी घुसा हुआ होता है। वो आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से ब्राइट और कितने ज़बरदस्त उन्होंने अटायर्स पहने हुए हैं। क्या ख्याल आता है कि जब वार्डरोब के सामने खड़े होते हैं, हम आम लड़कियों की तरह क्या पहनूं? यही है यहाँ पे भी यही सीन है। अच्छा, मेरे साथ ये कि जब मैं माउंटेन्स पे होती हूँ तो मैं कलर से बिल्कुल दूर हो जाती हूँ। है, बिल्कुल ऐसा क्यों है? blank, क्योंकि वहाँ पे हमें फोकस, एडवेंचर और थोड़ा सा अपनी उस पे रखना थोड़ा होता है, तो आउटफिट भी मतलब जी, और ज्वेलरी भी stretchy नहीं हो। पहननी होती बिल्कुल किसी किस्म की भी। अच्छा, वो कहीं लग ना जाए, जी, वो ना हो बिल्कुल, जाए, सही मैं सही। सारे अपने यहाँ से उतार लेती हूँ, सब चीज़ें, हेलमेट पहनना होता है तो उस तरह से। मुझे ये बताएं कि सिर्फ ये जो आप पेंटिंग करती हैं, ये आपकी हद तक है या आप प्रॉपर कोई क्लासेस वगैरह भी दे रही हैं, कुछ क्लासेस दे दे रही हैं? रही हूँ, हम लोग वर्कशॉप्स करते हैं, फ्री वर्कशॉप्स भी करते हैं। अच्छा। यूथ को भी एक तरह से ना, यूथ को घर से मैंने निकाला, मतलब इतने जबरदस्त पेंटिंग्स बनाने वाले लोग, सीखे सिखाए हुए भी घर में बैठे हुए, अच्छा। NCA के पढ़े हुए, अच्छे ग्रेजुएशन उन्होंने की हुई लेडीज, वो मतलब दे स्टार्टेड देयर ओन लाइक नॉर्मल लाइफ, लेकिन वो जो उनके अंदर है जो ना, स्किल है artist, उसको यूज नहीं कर नहीं रहे थे करी। वो। मतलब वो एक मेरा ऐड पड़ा तो एक हल्की सी कॉल कर दी, मैं भी आर्टिस्ट हूँ। जैसा कि कुत्सिया ने बताया कि ये ट्रेनिंग भी देती हैं अपने स्टूडेंट्स को आर्ट की, तो इसी तरह मैं ट्रेनिंग्स देती हो? जी, छोटी बच्चियों को रॉक क्लाइंब के लिए अच्छा। देती हूँ, लेकिन हमारे यहाँ कोई इसका स्कूल नहीं है। स्कूल कोई बिल्कुल- इंस्टीट्यूट जी, नहीं है, इंस्टीट्यूट किसी नहीं है, और proper, गवर्नमेंट हाँ। लेवल पे भी बिल्कुल नहीं है। प्राइवेट सेक्टर्स में हैं कुछ, तो वो भी स्कर्दू और उस साइड पर, नॉर्थ साइड अच्छा। पर, तो एडवेंचर क्लब्स हैं यहाँ पे इस्लामाबाद में या लाहौर में, तो उनके साथ फिर मैं छोटी बच्चियों को रॉक क्लाइंब करवा देती हूँ या वॉल क्लाइंब करवा देती हूँ। तो इसके लिए बेसिक ट्रेनिंग के लिए कोई इंस्टीट्यूट होना चाहिए। वैसे एक एज अ फीमेल बच्चियों को जो मैं सिखाती हूँ वो तो चले ठीक है, लेकिन टेक्निकली उनको जो ट्रेनिंग के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए होती हैं वो गवर्नमेंट लेवल से या प्राइवेट सेक्टर से वो नहीं। देखिए, Problems शिकायत हैं कर काफ़ी। कर दी है उज़मा ने, इनकी शिकायत पर नोटिस लिया जाए। हमारे प्रोग्राम के थ्रू उन्होंने सारी शिकायतें कर दी, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी जी, नहीं। बिल्कुल खुद से करना पड़ता है, और वो जब हमें वो बुलाते हैं एज अ प्राइवेट, एज अ गेस्ट, तो फिर मैं अपनी तरफ से जो मुझसे होता है अपने जाहिर सी बात है कि तुम experience- पैशनेट हो ना उस जी, चीज़ को लेके, तो तुम चाहती हो कि उसको, उसके बारे में काम हो, उस चीज़ और को लेके मैं आगे चाहती बढ़ा हूँ कि जाए। बच्चियाँ आगे आएं इस फील्ड में बहुत ज़्यादा। यार तुम खुद सब बच्चियों के लिए इंस्पिरेशन हो। स्कूबा डाइवर्स जो होते हैं वो भी नहीं है, मैंने देखा यहाँ पे हार्डली पाकिस्तान कोई में। है, हार्डली कोई इक्का दुक्का होगी तो आई डोंट नो, लेकिन ये माउंटेनियर्स, ये इस तरह की ये तो ये देखिए, यहाँ तो है ना काफ़ी माउंटेन्स वगैरह है, इस्लामाबाद हो गया, पेशावर हो गया, ये यहाँ तो इस तरह की है ना चीज़ें, तो मेरे ख्याल से करना हाइकिंग से चाहिए। स्टार्ट, हर स्कूल में हाइकिंग से स्टार्ट करें, और फिर उसके बाद उसको मे बी आप जो भी अभी टर्मिनोलॉजी देखिए ट्रैकिंग तो चले इजी है, ट्रैकिंग सब कर लेते हैं, ट्रेल 2 ट्रेल 5 थोड़ी सी डिफिकल्ट भी है वो भी, उसमें लेकिन उसमें भी कैंपिंग करना, फिर उसके बाद आइस क्लाइंब करना, बर्फ में जाना, और फिर आइस क्लाइंब किए तुमने? आइस क्लाइंबिंग का मैंने वाओ, वो ज्यादा डिफिकल्ट होता होगा है ना? बहुत डिफिकल्ट है, बल्कि मुझे याद है जब मैं ब्रॉड पीक में कैंप 2 की तरफ जा रही थी तो ब्लू आइस की वजह से बहुत मुश्किल था क्रैम्प। यार हमारे पता नहीं हमें ये ब्लू आइस क्या होती है। ब्लू नहीं, वो ऐसे हार्ड शीशे की तरह बर्फ होती है जिसमें आपका हमने तो इमेजिन कर लिया था ब्लू आइस मतलब ब्लू कलर की। क्रैम्बॉन उसमें नहीं आपका स्टिक हो सकता, तो बहुत पावर लगानी पड़ती है। फिर आइस के तो तुम्हारी सेहत से लग रहा है ना सारी पावर तुमने उसी जगह लगा दी। अच्छा उसकी ट्रेनिंग जो होती है सर्दियों में, विंटर में, तो जब तक स्नो नहीं होती उसकी ट्रेनिंग ही नहीं होती है। वो भी आइस जब वाली जो रॉक वॉल होती है उसके ऊपर ही कराई जाती है, तो उसमें ट्रेवर्सिंग भी होती है, वो भी काफी डिफिकल्ट है। तो देख रहे हैं आप कितनी हार्डकोर जबरदस्त सी बच्ची बिठाई हुई है हमने। सीखे हैं आप लोग, बल्कि क्या सीखे, पहले जाएं किचन में चाय का एक कप बना के लाइए, वापस आइए हमारे साथ इस गुफ्तगू में, इस गपशप में शामिल हो जाइए। लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक
जनाब मेरी चाय हो गई है रीफिल, कड़क वाली दूध पत्ती आ गई है और वापस से गपशप शुरू होगी। ऑफ कैमरा भी हम चटर पटर कर ही रहे थे। हम बात कर रहे थे मी टाइम की। सो मैं ये कह रही थी उज़मा से और कुदसिया से, अब बानो कुदसिया से, कि पैशन को अपना बना लिया आपने प्रोफेशन। बेसिकली होता ये है कि मी टाइम जो आपका पैशन होता है आप उसमें वहाँ पे उसको एडजस्ट कर लेते हैं, राइट? कि जी मैं कहानियाँ पढ़ने लिखने का शौक़ है या पेंटिंग का है। सो अब मैं जानना चाहती हूँ कि मी टाइम क्या है आप दोनों का। ये शुरू करेगी, मुझे पता है, आप भी कर नहीं, इसको ही हम कहते हैं, आप ही शुरू करें, कोई बात नहीं। हर इंसान को एक जीरो टाइम चाहिए होता है अपनी जात के लिए, अपनी जात के लिए। अब मैं पेंटिंग करती हूँ, मुझे भी अपार्ट फ्रॉम पेंटिंग उसको साइड पे रख के मुझे कुछ जीरो टाइम चाहिए होता है। मेरा जो है ना पेट्रोल, वो जीरो टाइम होता है। मतलब that gives me power to, that refills me and gives me power to go and do whatever I have to do in my life. तो वो जीरो टाइम इतना ज़रूरी होता है उसमें। समटाइम्स तो मैं ऐसे, या तो मैं यूट्यूब देख रही होती हूँ, या मैं हल्का सा म्यूजिक लगा लेती हूँ, या मैं जब सब सो जाते हैं ना, सारी कायनात थम जाती है, उस वक्त मैं अपनी मर्जी की मूवी लगा के देख रही होती हूँ। ऐसी कौन सी मूवी है जो कायनात के थमने वो मूवी नहीं वेट करती थमने का, मैं थमने का मूवी देखती हूँ तुम कि कायनात के थमने का इंतजार होता है? कोई सी भी, मतलब लाइक मुझे ज्यादातर जो पसंद है ना वो एडवेंचरस मूवीज हैं। अच्छा। या मिस्टीरियस या हॉरर भी। फिर इस तरह की मतलब मुझे भी हॉरर जॉनरा बहुत पसंद है। वो सारी शाहरुख खान बहुत पसंद है, तो शाहरुख खान का कुछ भी लगा लो तो goes with everything। मेरे साथ भी यही है, 100 बार 300 बार डायलॉग्स भी याद है। मतलब मूवी चल रही होगी, साथ साथ मैं डायलॉग्स भी बोल रही होंगी लिटरली। इवन कॉन्जरिंग हॉरर जॉनरा, बस देखिए आपने सारे पार्ट्स, इंसीडियस के सारे पार्ट्स, इविल डेथ के सारे पार्ट। इविल डेथ तो बहुत ही बचपन में देखी थी ना भाई, जब वो बड़े होने तक, अभी तक इविल डेथ के डिफरेंट पार्ट्स आ रहे हैं ना। चक्की वाले वो तो थोड़ा सा बचकाना उसके ऊपर चला जाता है, लेकिन इंसीडियस या कॉन्जरिंग तो वो तो हकीकत के ऊपर मबनी है ना। लेकिन मैं थोड़ा सा सस्पेंस और एडवेंचर उस टाइप की मूवीज सस्पेंस भी अच्छी होती है, जो कोई दूर डाउनटाउन में कोई स्टोरी हो, कुछ रियल स्टोरीज पे भी आजकल बड़ी रियल जो ट्रू स्टोरीज हैं उनके ऊपर भी आजकल बड़ी मूवीज हो रही हैं, स्पेशली हॉरर जॉनरा। क्योंकि समहाउ पता नहीं विंटर्स आते हैं ना, तो ये दिसंबर और नवंबर में जो फॉल होता है, वो जो एक माहौल बनता है, उसके बाद आप डरावनी सी एक मूवी लगा के देखते हैं तो बड़ा मजा आता है। मुझे तो बड़ा मजा आता है। पॉपकॉर्न्स हो, फुल माहौल चल रहा हो ना, ब्लैंकेट एंड हीटर भी हो, फिर आपकी मूवी लगी हुई हो। अच्छा, मैं तो अकेले बैठ के बिल्कुल सन्नाटा करके अकेले बैठ के वाली मूवी देखती हूँ मैं तो। अच्छा, वो जब कॉन्जरिंग ये द नन आई थी ना, उस वक्त वो जरा थोड़ी सी हाइप क्रिएट हुई थी ना उसकी, कि वो बड़ी ड्राउनी है ये वो। सो मेरी फैमिली ने सबने देख ली। मैं कोई रात के 2:30 बजे फ्री हुई उस रोज, मैंने 2:30 बजे लगाई, मैं देख रही हूँ ना, तो मेरा भाई पीछे से आया, कहते क्या कर रही हो? मैं कहा मूवी देख रही हूँ। कहते कौन सी? मैं कहा दनन। कहते तुम्हारा दिमाग खराब है, 3 बजने वाले सुबह के और तुम ना दनन देख रही हो। मैंने कहा यार टाइम ही अभी मिला है, लेकिन क्योंकि वो शौक है ना, तो हॉरर मूवी का राइट टाइम है, पर बड़ा खतरनाक है इफ यू गेट स्केयर्ड। फिर पता है क्या होता है, वॉशरूम के नल की भी आवाज डर लग रहा है, कोई आ रहा है, पानी कोई बाहर से पीछे हवा है, आपके हुजूर में हवा, मुझे ऐसा लगा तुम्हारे पीछे भी कुछ खड़ा हो। अच्छा, मैं अपने मी टाइम में बताती हूँ मैं क्या करती हूँ। मैं अपने मुझे सबसे जो मेरी लाइफ की खुशी है वो मेरा जिम, मेरी ट्रेनिंग और मेरी साइकिलिंग। जान जाए बट जिम ना जाए, सबसे बड़ी हैप्पीनेस होगा यही है। और उसके बाद फिर जो थोड़ा सा जो और खुशी है मी टाइम, वो मैं अपनी बेस्ट फ्रेंड के पास जाके एक चाय का कप पीती हूँ। देखो ना, आ गई ना तुम हमारे साथ चाय और गपशप करने। उसके थोड़ा सा हम दोनों चिल करते हैं, अपनी फैमिलीज़ के प्रॉब्लम्स और ये वो ख़त्म करके अपने चिल टाइम और अच्छी बातें करते हैं पॉजिटिव। तो ये मेरा मी टाइम है। म्यूज़िक भी सुनती हूँ, लेकिन मूवीज़ जैसे आप लोगों ने बताया हॉरर मूवीज़ और ये वो, तो ये भी मेरे। यार कोई तुम पहाड़ों पे चढ़ी हो, कोई चुड़ैल मिली? हमने बहुत सुने ना पहाड़ों पे ऐसी चीजें होती हैं, स्पिरिट्स होती हैं जो आपके जो डेथ्स हुई होती हैं वहाँ के ऊपर स्पिरिट्स होती हैं। जो लोकल्स होते हैं वो सुना रहे होते हैं हमें डराने के लिए। तुम डराने के लिए बुलाएंगे इसको? मैं नहीं डरती। I've heard that। मैंने सुना है कि इस करदू में एक जो इट्स अ वेरी फेमस थिंग, और ये BBC में भी आया था कि एक औरत थी, वो कपल था, वो दे गॉट स्टक इन द आइस स्नो, और वो बंदे की तो डेथ हो गई, लेकिन औरत जो थी वो थोड़ी सी अनकॉन्शियस हो गई थी, और अनकॉन्शियसनेस में उसने एक किसी औरत को देखा
وہ اس کے پاس چائے کا کپ لاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تمہیں بچا سکتی ہوں یہاں سے تمہیں, پر آئی وانٹ دیٹ شو. تو جب وہ اٹھی, جب وہ ہوش میں آئی, وہ ہاسپٹل میں تھی, وہ بچ گئی. اور اچھا, سی مائی گوز بمپس, مجھے ابھی بھی ڈر لگ رہا ہے لاتے ہوئے. اور وہ اس کا وہ اچھا وہ کٹا ہوا تھا, شو پیر کٹا ہوا تھا. اینڈ دے سے دس از دا میتھ. یہ وہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ یہاں کے جو ایک وہ ہے نا بنی ہوئی, نہیں یہ اسٹوریز ہیں ساری. اصل میں اوپر ہائٹ کے اوپر جا کے آپ کا آکسیجن لیول ڈاؤن ہوتا ہے, تو سب کانشیس آپ کے برین میں ایسے سیل بنتے ہیں جس سے آپ کو ویسے ہی ویژنز, آپ کو ایلیوژنز آنے لگ جاتے ہیں. اور پھر جو آپ سوچ رہے ہوتے ہو کہ ہیلپ کے لیے کوئی آیا, تو واقعی آپ کو فیل ہوتا ہے کہ کوئی آیا, لیکن ہوتا کچھ نہیں ہے. جی جی جی, یہ سب ڈریمز ٹائپ آتے ہیں. ویسے تم نے ابھی کہا نا روئیں شوئیں ہوتی ہیں, تمہارا کبھی کوئی سامنا ہوا؟ لوکلز ہمیں بتاتے ہیں. نہیں, تمہارا خود سامنا ہوا؟ 3 لوگ, لیکن ہمیں فیل ہوا کہ ہم 4 ہیں. سیریسلی؟ تو ایسے لگ رہا سب کو فیل ہوا؟ سب کو اس میں سب نے رات کو ڈسکس کیا کہ ہمارے ساتھ لگ رہا ہے کچھ ایک ہی فیلنگ سب میں آئی. یہ کیمپ 4 میں مجھے آئی, یہ سپانتک میں. تو وہاں پہ بعد میں پتہ چلا کہ جہاں پہ ہمارا کیمپ 4 تھا وہ جگہ دبی ہوئی تھی, اس کے بہت ڈیپ ڈاؤن ایک پورا کیمپ دب گیا تھا, اور ان کی باڈیز آج تک نہیں ملی. اچھا, وہ برف پڑ کے وہ یہ ساری پھر پاکستانی یہ موویز والے جو ہیں نا اس پہ بنائے نا ہارر موویز, لیکن ہارر نہیں, مزے کا اسٹوری ہے. ڈر نہیں لگتا کیونکہ آپ اتنے نیچر کے قریب ہوتے ہو, اتنے آپ کو چیلنجز سے گزرنا. میرے خیال ہے یہ سارے جو فزیکلی جو آپ ڈیل کر رہے ہوتے ہو ان تمام چیلنجز کو, تو پھر یہ والی چیزیں اتنا میٹر نہیں کرتی. آؤ روح, تم بھی آ جاؤ ہمارے ساتھ, چلو مجھے بھی اڑا کے لے کے جاؤ پر. تو بندہ تھوڑا سا اس کو اس طرح سے وہ لے لیتا, لیکن پھر بھی یار ہمت ہے. ایک تو تم لڑکیوں کا ماؤنٹینس کے اوپر چڑھنا, وہ سارا کچھ کرنا, اتنی ہرڈلز فیس کرنا. کوئی پیارا سا میسج دیں دونوں, جلدی جلدی اچھا سا. میں تو یہی کہوں گی کہ اپنی جو آپ کی پیشن ہوتا ہے نا لائف میں, اس کو آپ کرو, اس کو پازیٹیولی آپ اس کو پورٹری کرو, وہ آپ کو زیادہ بینیفٹ دے گا لائف میں. اپنے اندر سے پازیٹیو انرجی نکالیں اور جو بھی فیلڈ ہے پازیٹیوٹی اسپریڈ کریں, مطلب کریں, اور کسی بھی فیلڈ میں کہیں پہ بھی کسی لائف کے کسی بھی ٹائم پر آپ اپنے آپ کو. واہ واہ, جتنی حسین ہیں دونوں اتنے ہی خوبصورت انہوں نے میسیجز کنوے کیے. زبردست, تھینک یو سو مچ, بہت اچھا لگا. ونس اگین وہی والی بات ہے کہ ختم کرنے کا دل نہیں چاہ رہا پروگرام کو, لیکن اوبیسلی ہمارے ایک لمیٹڈ ٹائم ہے اور ہمیں سم اپ کرنی ہے ساری چیزیں. سو ایک مرتبہ پھر بہت بہت شکریہ. ویورز, میں تو یہاں بہت انجوائے کر رہی ہوں, ہمارے گیسٹ بھی, لیکن ہم جاننا چاہتے ہیں کیا آپ نے انجوائے کیا. سو اپنے فیڈ بیکس ہمیں لکھ بھیجیے, ہمارا ای میل ایڈریس اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے. ہم اپنے پروفائلز بھی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. اگر آپ اس ہاٹ سیٹ کا حصہ بننا چاہتے ہیں, میرے ساتھ چائے پینا چاہتے ہیں اور گپ شپ کرنا چاہتے ہیں, سو نیکسٹ چائے تک کے لیے مجھے اور میرے ٹیم کو اجازت دیجیے. سی یو, ٹیک کیئر, اللہ حافظ, چیئرز.